बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं डॉक्टर अली और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, बड़ी अहम तरीन डेवलपमेंट्स हैं। बहुत बड़ी खबर है कि पाकिस्तान की फौज के सिपा सालार फील्ड मार्शल जनरल आसिम मुनीर ने अफगानिस्तान के खिलाफ ऐलान जंग कर दिया है, जिसके बाद अफगानिस्तान के अंदर बड़े पैमाने पे खलबली मच चुकी है। इसकी ताज़ा तरीन अपडेट्स आपके साथ हम शेयर करेंगे। जबकि दूसरी जानिब अफगानिस्तान के वजीर दिफा ने पाकिस्तान के खिलाफ भारत में बैठकर एक बड़ा बयान दिया, पाकिस्तान के खिलाफ नफरत का इजहार किया, लेकिन बाद में अब वजाहतें देने का सिलसिला जारी है। इसकी भी तफसीलात, जबकि ईरान ने 40 उड़ा दिए हैं, इसकी भी डिटेल्स आप आज के इस व्लॉग में जान पाएंगे। वीडियो की तफसील में जाने से पहले अगर आपने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो आपसे गुजारिश है काइंडली इसको सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को जरूर दबा दें ताकि हमारी आने वाली वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंच सकें। नाज़रीन, हम आपके शुक्रगुजार हैं जो आप हमारे वीलॉग्स को देखने के लिए वक्त निकालते हैं और कमेंट सेक्शन में अपनी मोहब्बतों का इजहार भी करते हैं। नाज़रीन, इस वक्त सूरत हाल बड़ी अजीबोगरीब हो चुकी है कि अफगानिस्तान से पाकिस्तान के ऊपर होने वाले दहशत गर्दाना हमलों में अफगानिस्तान के तालिबान के शामिल होने के नाकाबिले तरदीद सबूत सामने आ चुके हैं। और नाज़रीन, पहली मरतबा इस तरह से हुआ है कि पाकिस्तान ने अपनी पॉलिसी और अपनी बयानियां जो है वो भरपूर तरीके से तब्दील किया। पहले ये होता था कि अफगानिस्तान के हवाले से जो बयानात हैं वो अंदरूनी मीटिंग्स के अंदर या फिर डिप्लोमेट्स जो हैं उनके साथ हुआ करते थे, लेकिन अब एलानिया तौर पे पाकिस्तान जो है वो अफगानिस्तान को दुश्मन मुल्क करार दे रहा है और अफगानिस्तान पाकिस्तान को। नाज़रीन, यहाँ पे आपको ये बताते चलें कि जनरल आसिम मुनीर ने अभी उलमा के साथ एक अहम तरीन मीटिंग हुई और मीटिंग के दौरान उन्होंने जो ऐलान किया जिसमें उन्होंने वाज़े तौर पे कहा कि रियासत जो है उसकी परमिशन के बगैर जो है वो ऐलान जिहाद नहीं किया जा सकता। और दैट मीन के मैसेज दिया गया कि पाकिस्तान के खिलाफ जो ख्वारिज की जानिब से कहा जा रहा है कि हम जिहाद कर रहे हैं, ये अफगानिस्तान की रियासत यानी कि उनके जो सरबराह हैं उसकी जानिब से पाकिस्तान के खिलाफ फतवा दिया गया है कि पाकिस्तान के खिलाफ जिहाद करो। दूसरे लफ्जों में जो जनरल आसिम मुनीर हैं उन्होंने वाज़े अल्फाज में ये कहा कि अफगानिस्तान पाकिस्तान को पाकिस्तान की मेहरबानियों का ये सिला दे रहा है। यानी पाकिस्तान ने जब भी वक्त आया तो पाकिस्तान ने इन्हें भरपूर तरीके से सपोर्ट किया। जैसे ही रशिया ने इनके ऊपर हमला किया तो पाकिस्तान ने तो नहीं कहा था उनको हमला करने के लिए, तो पाकिस्तान जो है उसने अपने दरवाजे खोले और 50 लाख अफगानी पाकिस्तान में दाखिल हो गए। और उसके बाद जब 9/11 वाला वाक़या हुआ तो अमेरिका ने हमले किए, फिर पाकिस्तान ने दरवाजे खोल दिए इनके लिए और पाकिस्तान ने इनको हर तरह से सपोर्ट किया। और आज जो दहशतगर्द या फिर जो तश्कीलें पाकिस्तान के ऊपर हमला करने के लिए आ रही हैं उनमें से 70% अफगान शहरी हैं, अफगानी हैं, जो 70% पाकिस्तान के ऊपर दहशतगर्दाना हमलों में हिस्सा ले रहे हैं। तो इससे आप अंदाजा लगा लें कि पाकिस्तान के आर्मी चीफ ने कहा, मैं पहले भी कहा था और अब आखिरी मर्तबा कह रहा हूं कि अफगानिस्तान की हुकूमत पाकिस्तान या फिर फितना और ख्वारिज में से किसी एक का इंतखाब कर ले। लेकिन इसके साथ ही उन्होंने ये भी कहा कि हम पाकिस्तान के जवानों का जो खून बह रहा है उसको बिल्कुल भी बर्दाश्त नहीं करेंगे। हमारे सब्र का पैमाना लबरेज हो चुका है। ये वाज़े जो है वो पैगाम है कि अब हम अफगानिस्तान की सरजमीन के ऊपर दहशत गर्दों को उड़ाएंगे जहां जहां पे ये मौजूद हैं और जो जो उनके सहूलतकार अफगान तालिबान है उनको भी नहीं छोड़ेंगे। नाज़रीन, एक बड़ी और अहम तरीन चीज ये है कि इस वक्त पाकिस्तान के अंदर ख्वारिज की बड़ी तादाद मारी भी जा रही है, लेकिन उनके सहूलतकार जो हैं उनको काफी ज्यादा इस हवाले से तकलीफ हो रही है और वो चीखो चिंगाड़ कर रहे हैं, पाकिस्तानी फौज के खिलाफ प्रोपेगेंडा करते हैं। अब जो खबर आ रही है एक और हमारे पास वो ये है कि अफगानिस्तान के जो वजीर सेहत हैं वो भारत के दौरे पर थे। भारत के दौरे के दौरान एक सहाफ़ी ने, इंडियन सहाफ़ी ने उससे पाकिस्तान और अफगानिस्तान के ताल्लुकात के हवाले से बात की, तो जिस पर उसने कहा ये पाकिस्तान एक मर्ज है, एक वायरस है और इसका खात्मा ज़रूरी है और इसको ख़त्म करने के लिए मुझे जहाँ जाना पड़ा मैं जाऊँगा। और दूसरी जानिब नाज़रीन, जब ये बयान आ गया तो उसके बाद अब जो है वो जस्टिफिकेशन दी जा रही है कि हमारा तो मतलब ये नहीं था,
ہمارا مطلب یہ نہیں تھا، بلکہ اس کو غلط طریقے سے لیا گیا۔ ہم نے تو یہ کہا ہے کہ ہمارا کوئی بھی دشمن نہیں ہے، ہمارا دشمن صرف وائرس ہے یا بیماری ہمارا دشمن ہے، اور ہم اس کو ختم کرنے کے لیے ہر ملک تک جائیں گے۔ یعنی کہنے کا مطلب یہ ہے، انہوں نے جو وضاحتیں دی ہیں جس میں انہوں نے کہا کہ ہم نے کہا کہ یہ بیماری ہمارا دشمن ہے، اور اس بیماری کے خاتمے کے لیے تو کوئی خاص قسم کا وائرس تو ہے نہیں ناظرین جو اس وقت حملہ آور ہوا ہو، جس کے لیے افغانی پریشان ہے۔ اور خود انہوں نے کہا جی کہ پاکستان سے تو ہمیں زہر دیا جا رہا ہے یہ جو دوائیوں کی مد میں، تو اب انہوں نے کہا جی کہ پاکستان کے جو بارڈر راستہ ہے وہ بند ہے، اس وجہ سے جو 70% دوائیاں تھی پاکستان سے آتی تھیں، دوائیاں جو ہے وہ نہیں آ رہی۔ تو ہم نے کہا جی کہ ہم بیماریوں سے لڑنے کے لیے دنیا میں جہاں جانا پڑا ہم جائیں گے۔ حقیقت میں ناظرین بیان کو بدلنے کی کوشش کی جا رہی ہے، جب پاکستان کے آرمی چیف نے بڑا بیان دیا ہے کہ ہم جو ہے وہ ان کے ساتھ ہم کیا کریں گے۔ دوسری جانب ناظرین آپ کو یہ بتاتے چلیں کہ ایک اور بڑی اور اہم ترین خبر وہ بھی سامنے آ رہی ہے، وہ یہ ہے کہ افغانستان اور ایران کے بارڈر کے اوپر یعنی جو ہرات کا علاقہ ہے، کل ہم نے آپ کو بتایا تھا کہ اس علاقے کے اندر 30 افغانیوں کی ہلاکت کے حوالے سے خبریں آئی تھی کہ وہ سردی سے ٹھٹر کے مرے ہیں، لیکن وہ افغانستان میں ایران کے اندر داخلے کی کوشش میں مرے ہیں، کیونکہ افغانستان کو جو ایران ہے اس نے وارننگ دے رکھی تھی۔ ایران نے کہا تھا کہ خبردار ہماری سرحد کی طرف نہ آنا، جو بھی سرحد میں غیر قانونی طور پہ داخل ہونے کی کوشش کرے گا اسے ہم ٹھوک دیں گے۔ اب ناظرین ان حالات کے اندر کہ جب پاکستان کے اوپر دہشت گردانہ حملے ہو رہے ہیں، دہشت گردوں کی تشکیلیں آ رہی ہیں، اب کسی کو کیا معلوم کہ یہ افغان مہاجرین آ رہے ہیں یا پھر افغان مہاجرین کے ساتھ ملے ہوئے کوئی بڑی تعداد میں دہشت گرد یا خود کش حملہ آور آ رہے ہیں۔ تو ڈیفینیٹلی جب انہوں نے وارننگ دے رکھی ہے تو آپ کو اس طرف نہیں جانا چاہیے، اور جو جانے کی کوشش کر رہے ہیں لازمی بات ہے پھر اس کے اندر کچھ نہ کچھ اس طرح کے لوگ موجود ہوں گے جو ایران کے سرحد کو ڈیسٹیبلائز کرنا چاہیں گے۔ تو اب ناظرین وہاں پہ نہ چوں ہوئی ہے نہ چراں، پاکستانی سرحد کے اوپر ایک بندہ بھی اگر مارا جائے تو اس پہ جو ہے وہ انسانی حقوق اور یہ تو وہ تو ڈرامے بازیاں ساری شروع ہو جاتی ہیں۔ ایرانی سرحد کے اوپر تو 250 بھی انہوں نے کچھ مہینے پہلے مارے تھے جو ایران میں غیر قانونی طور پہ داخل ہونے کی کوشش کر رہے تھے۔ ناظرین ایران جو ہے اس نے ابھی تک جو ہے وہ 15 لاکھ کے قریب جو افغانی شہری ان کو واپس بھیج دیا، باقی جو ہے وہ انہوں نے بڑا سخت ان کے اوپر طریقہ رکھا ہوا تھا، انہوں نے ان کو کیمپوں تک محدود رکھا ہوا تھا۔ یہ نہیں انہوں نے کیا کہ وہ جو ہے عام شہروں کے اندر پاکستان کی طرح کاروبار کریں، یہاں پہ تو انہوں نے 2 نمبر شناختی کارڈ تک بنوا لیے ہیں، یہاں تک کہ باہر کے ممالک میں پاکستانی پاسپورٹس کے اوپر سفر کر رہے ہیں۔ تو ایران جو ہے اس نے ان کو اتنا فری نہیں کیا ہوا، باوجود اس کے ایران کو ان سے بہت زیادہ نقصان اٹھانا پڑا ہے، اور اسی وجہ سے اب ایران نے سخت ترین قوانین جو ہے وہ ان کے خلاف بنائے ہوئے ہیں۔ بتایا جا رہا ہے کہ بڑی تعداد اس وقت لاپتہ ہے اور 40 جو ہیں وہ مارے گئے ہیں، اور اس پر جو ہے وہ افغان حکومت کی جانب سے کوئی سٹیٹمنٹ نہیں دی جا رہی۔ پاکستان کے خلاف صرف ان کو تکلیف ہوتی ہے، اور اس کی وجہ ان کے آقاؤں کی جانب سے جو اشارے پاکستان کے خلاف ان کو دیے جاتے ہیں، جو ان کو پروگرامز دیے جاتے ہیں، وہی پروگرام جو ہے وہ وہی انجام دینے کے لیے انہوں نے دہشت گردوں میں فیڈ کرنے ہوتے ہیں۔ تو یہ ناظرین کچھ تازہ ترین اپڈیٹ چل رہی ہیں۔ اور دوسری جانب ناظرین پاکستان کی مسلح افواج جب مکمل طور پہ ناظرین وادی طیرہ جو ہے اس کو خالی کروا کے وہاں پہ آپریشن شروع کری خوارج کے خلاف، اور اسی وجہ سے تکلیف ہو رہی ہے محسن داوڑ جیسے ان کے سہولت کاروں کو، اور وہ فوج کے خلاف پروپیگنڈا کر رہے ہیں۔ تو بہرحال یہ چیز جتنا بھی چیخیں چلائیں گے تو کیا کہتے ہیں کہ جتنا چیخیں گے ان کی چیخوں سے پتہ چلے گا کہ ان کے سہولت کار کون کون سے ہیں، تو پاکستان کو انہیں ختم کرنے میں بھی زیادہ آسانی ہوگی۔ تو یہ ناظرین اس وقت تازہ ترین اپڈیٹس ہیں۔ اس تمام صورتحال کے بارے میں آپ کا کیا کہنا ہے؟ کمنٹ سیکشن میں اپنے خیالات کا اظہار ضرور کیجیے گا۔ انشاءاللہ بہت جلد ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔